आदाब। बांग्लादेश में एक बार फिर खुश आमदीद। सियासी जमातें जलसे करती रहीं, रैली निकालती रहीं। रैलियों के ऊपर एक अरसे से ये ख़तरा रहा कि सिक्योरिटी साथ ना होगी तो कहीं हमला ना हो जाए, हमला हो गया तो क्या हो जाएगा। माजी में भी ऐसे हमले हुए बहुत सी रैलियों पे। वो एक बहस है, उस पर मैं वापस घूम के आता हूँ अभी। आज सुबह से मुझे वो वाक़या याद आ रहा है सन 47 का, कि जब हिंदुस्तान से एक स्पेशल ट्रेन चलती है मुसलमानों की, और उसके ऊपर दुश्मन जो है, मैं किसी कौम का या किसी रेस का नाम नहीं लेता, दुश्मन जो था उस वक्त, उसने पूरी ट्रेन को काट डाला। बदले में फिर यहाँ से एक ट्रेन कटी हुई गई तो मामला थम गया। ये 47 था जब हिंदुस्तान पाकिस्तान अलग हो रहे थे और दुश्मनियाँ थी सख्त, कत्ल व गारत था, मारा जा रहा था। फिर एक वक्त हमने देखा पिछले तकरीबन 18 महीने या 20 महीने में कि बस में से लोगों को निकाल के शिनाख्ती कार्ड चेक करके कि आप किस कौम के हैं, किस नस्ल के हैं, आपको मार दिया गया। फिर कहा कि ये मेहनत ज़्यादा होती है, तो ऐसे ही पूरी बस पे गोली मार दी। नहीं समझ में आया तो बस बंद करके आग लगा दी। ये भी नहीं समझ में आया तो अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी, रॉकेट मार दिया, बम मार दिया, ग्रेनेड मार दिया। अब हम यहाँ तक पहुँच गए हैं कि पुलिस में इतनी, चाहे वो लाख रहमान मलिक साहब, पीपल्स पार्टी, जो भी क्या, पुलिस में इतना दम नहीं है कि लियारी में एंटर करके दिखा दें। वो तमाम जो हाइप, वो हेड मनी 30 लाख, कुछ नहीं कर सकी गवर्नमेंट। खुद पिटने के बाद, बिला वजह पुलिस वालों की शहादत, रागीरों की शहादत के बाद 48 घंटे का बहाना ढकोसला करके खामोशी से वापस आ गए। ये है रिट ऑफ द स्टेट। आज से तकरीबन एक बरस पहले बड़ी हाइप हुई, कराची में टारगेट किलिंग हो रही है, बड़ा बुरा हाल है। किसी ने ना सुनी तो चीफ जस्टिस बेचारे वहाँ से उठ के आए, यहाँ बेंच लगाई, बड़े अरसे तक सुनते रहे, ऑर्डर्स दिए, रिकमेंडेशंस दी, सब कुछ की, फ़र्क कुछ ना पड़ा। गवर्नमेंट ने वही किया जो करना था, यानी कि कुछ भी नहीं। वैसे ही काम चलता रहा। रहमान मलिक साहब धमकियां देते रहे, 24 घंटे में हथियार गिरा दो वरना मैं देख लूँगा, 48 घंटे में भाग जाओ वरना मैं देख लूँगा, 24 घंटे के अंदर कराची से निकल जाओ, बाकी जहाँ जाके करना करो, वरना मैं देख लूँगा। और इस बार तो वो शायद सुपरमैन या मार्वल कॉमिक्स की कोई वो अवेंजर्स वगैरह देख के आ गए थे कि यूँ हवाई जहाज़ ऊपर से उड़ रहे होंगे और यूँ GPS होगा, यूँ हम लोगों के नाक के बाल गिन लेंगे और यूँ ऐसा हो जाएगा और हम यूँ लियारी की गलियों में ये कर लेंगे। वो जो भी कोई फैंटेसी थी उनकी, वो फैंटेसी भी ठप हो गई। फिर बलूचिस्तान में कोई हिसाब ही नहीं है। जज बेचारे बोल बोल के थक गए, भाई मिसिंग पर्सनस फलां, कुछ नहीं। हमारे सदर की, इंटीरियर मिनिस्टर की इतनी हिम्मत भी नहीं कि बलूचिस्तान जा सके, वहाँ लॉ एंड ऑर्डर तो क्या देखेंगे वो। आज सिचुएशन ये है कि दोबारा चीफ जस्टिस कहते हैं कि मैं इमरजेंसी नाफिज करूँ, क्या करूँ, प्रॉब्लम क्या है। क्या जुडिशरी का ये काम है? अगर यही काम है तो फिर चीफ जस्टिस साहब को इंटीरियर मिनिस्टर लगा देते हैं ताकि वो अपना काम तो सही से कर लें। अगर इंटीरियर मिनिस्टर, होम मिनिस्टर ने यही करना है तो फिर हमने क्या करना है, ये मेरा सवाल है। आज भी रैली जलसा चल रहा है अटक के अंदर PMLN का। वो यकीनन बड़े बड़े ख़तरनाक बयानात देंगे और ये गवर्नमेंट की नाकारियाँ बताएंगे और बताएंगे ये नाकारा है गवर्नमेंट। वो बता के चले गए उस जलसे के अंदर कि किस तरह ओपोनेंट जो है बेकार है। फिर ओपोनेंट आएगा, बताएगा कि तुम कैसे बेकार हो। हम एक दूसरे को ये बार बार बता रहे हैं कि तुमने कैसे लूटा, तुमने कैसे, तुमने कैसे बर्बाद किया, तुम्हारी जिम्मेदारी है, हमारी जिम्मेदारी है, हम ये सूबा बनाएंगे, हम वो सूबा बनाएंगे। मैंने पहले भी हाथ जोड़ के गुजारिश की थी, भैया जितने सूबे बनाने बना लो, अगर 50 सूबे बनाने बना लो, 200 बना लो। अगर आपने शुगर मिलें बेच देनी है बेच दो, मुल्क की ज़मीन बेच लो, लेकिन ये बच्चे मारना तो बंद करो। खुदा के वास्ते क्यों घर बर्बाद करते हो? काहे को बद्दुआएं ले रहे हैं, काहे को हम हज़ारों लोग मार चले। एक अंदाज़ा है कि कराची में तकरीबन 7,000 लोग हम मार चुके हैं इस सरकार में। इस पर बात करेंगे मेरे आज के मेहमान जमील यूसुफ साहब। मैं तारफ़ आपका ये कर रहा हूँ कि आप जमील यूसुफ साहब हैं, आपके इन तमाम मामलों पे गहरी नज़र है, CPLC के फाउंडर हैं आप। थैंक यू वेरी मच, आपने वक्त निकाला। फ़रूक नसीम साहब लॉयर हैं, सेनेटर हैं, बहुत शुक्रिया सर आपने वक्त निकाला। फ़रूक साहब मैं आपसे पता करना चाहूँगा, ये इमरजेंसी नाफिज करने की जो बात की चीफ साहब ने, पहले भी सुप्रीम कोर्ट सुओ मोटो नोटिस दे चुके हैं कराची के ऊपर, बलूचिस्तान के ऊपर, कुछ नहीं कर पाते, रिकमेंडेशन देते हैं, होता कुछ नहीं। वे डू वी स्टैंड? क्या जुडिशरी का मतलब कहाँ जाएगी गवर्नमेंट, कहाँ लेके जा रही है और जुडिशरी बेचारी कहाँ फंसी हुई है? देखिए, जुडिशरी इज़ द लास्ट होप। जो इस वक्त सिचुएशन ग्राउंड रियलिटी सामने आ रही है, बाय द वे मैं ये थोड़ा सा क्लैरिफाई कर दूं, मैं जो भी आपके इस प्रोग्राम में बोलूँगा वो मेरी अपनी इंडिपेंडेंट ओपिनियन है, पार्टी पॉलिसी नहीं है। तो ये बात बड़ी क्लियर मैं शुरू में ही कर दूं। तो हमारे जो जुडिशरी के जो मेंबर्स हैं, सुपीरियर जुडिशरी के, हाई कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के, चारों प्रोविंसेस के, इस्लामाबाद के और सुप्रीम कोर्ट के, अंडर द कैप्टनसी ऑफ चीफ जस्टिस साहब,
دے آر ٹرائنگ دیئر لیول بیسٹ. اب آپ یہ دیکھیے کہ ٹھیک ہے آپ کو شاید آپ یہ کہیں کہ کراچی کی جب کلنگ ہوئی تھی اور سو موٹو نوٹس ہوا تھا تو کچھ بھی نہیں ہوا. نہیں ہوا. میں آپ کو بتاؤں کیسے ہوا. وہ وقت تھا کہ 300 لوگوں کی شناختی کارڈ چیک کر کے گردنیں آریوں سے کاٹی گئیں. بے شک. چیف جسٹس صاحب کے آنے سے وہ رک گیا. اور اب جس قسم کی کلنگز ہو رہی ہیں وہ ایسی کلنگز ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ چیف جسٹس صاحب نہیں آتے اور وہ کراچی کلنگ کا کیس نہیں ہوتا جس میں خود اپیئر ہوا تھا, جی ہاں, تو وہ اس وقت تو آپ 7,000 بتا رہے ہیں, یہ تو پتہ نہیں 3 سے 10 لاکھ کا پہاڑا پڑ دیا جاتا ابھی تک. کیونکہ بات ساری یہ ہو گئی ہے کہ ہماری سوسائٹی ہے ٹرائبل, ہماری سوسائٹی ہے فیوڈل سوسائٹی بھی ہے, مائنڈ سیٹ بھی ہے, اور اس کے اندر کسی قسم کا قانون, کسی قسم کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا کانسیپٹ نہیں ہے. تو جب تک اس ٹرائبل مائنڈ سیٹ کو چیک نہیں کیا جائے گا تو جوڈیشری اپنا کام تو بخوبی انجام دے رہی ہے. جو آرڈر ہی پاس کرے گی نا, جو چیف جسٹس صاحب ہیں یا دوسرے لوگ ہیں وہ ایگزیکٹو کی جگہ وہاں کھڑے نہیں ہو جائیں گے. جو آج چیف جسٹس صاحب نے کہا اس کی ایک تو لیگل اسپیکٹ آپ ملاحظہ کریں. ایمرجنسی لگانا, گورنر رول لگانا, یہ تمام کے تمام پاورز پریزیڈنٹ کی سیٹسفیکشن پہ کی جاتی ہیں اپون دی ایڈوائس آف دا پرائم منسٹر. پریزیڈنٹ وہ آرڈر پاس کرتا ہے پروکلیمیشن کا, اس کا ایک جوڈیشل ریویو سپریم کورٹ کے پاس ہے, وہ اس کو چیک کرتا ہے کہ یہ صحیح ہوا یا نہیں ہوا. لیکن اگر ایک اس کا دوسرا اسپیکٹ ہے, اگر حکومت وقت یا ایگزیکٹو آرگن جو ہے اپنا کام صحیح نہیں کرے تو عدالت جو ہے, ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ ہے, وہ ریکمنڈیشن بھی دے سکتی ہیں اور ڈائریکشن بھی دے سکتی ہیں. آج تو بات صرف چیف جسٹس صاحب نے ریکمنڈیشن کی ہے, وہ ڈائریکشنز بھی دے سکتی ہیں. ریکمنڈیشن ٹو, ریکمنڈیشن ٹو فار اینی تھنگ, ریکمنڈیشن ٹو دا پریزیڈنٹ, ٹو دا پریزیڈنٹ کہ آپ یہ کریں. اوکے. اور وہ ابھی تو ریکمنڈیشن ہوگی, بعد میں ڈائریکشن بھی ہو سکتی ہے. اور ڈائریکشن ایمرجنسی ہم کہتے ہیں کہ ایمرجنسی لگا دیں گے تو ڈائریکشن کس کو کہاں جائے گی, کس طرف جا سکتی ہے؟ پاسبلٹیز. 2 آرٹیکلز ہیں, آرٹیکل 187 ہے اور آرٹیکل 190 ہے. 187 کے تحت سپریم کورٹ کوئی بھی آرڈر پاس کر سکتا ہے ان دی انٹرسٹ آف جسٹس, ٹھیک ہے. اور آرٹیکل 190 کے تحت اینی فنکشنری آف دا اسٹیٹ, چاہے وہ آرم فورسز ہوں یا پریزیڈنٹ ہو, پرائم منسٹر ہو, منسٹر ہو, چیف منسٹر ہو, گورنر ہو, کسی کو بھی ڈائریکشن جو ہے سپریم کورٹ دے سکتی ہے اور اس ایگزیکٹو فنکشنری کو سپریم کورٹ کی ایڈ میں کام کرنا ہے. تو یہ ایڈ میں کام جی, تو یہ کہنا کہ سپریم کورٹ یہ کر نہیں سکتی, یہ ٹھیک ہے, بہت ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ہونے چاہیے اس کے لیے. سپریم کورٹ کوئی بھی آرڈر پاس کر سکتی ہے. سپریم کورٹ کین ٹیک کنٹرول آف دا سچویشن, کین ڈو اینی تھنگ. یہ ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے, یا تو اس کو چینج کر دیجیے کانسٹیٹیوشن کو, کانسٹیٹیوشن یہی ہے. اچھا, آپ نے فرمایا کہ اگر ایکسیپشنل سچویشن, ایکسٹریم ایکسیپشنل, سر میں یہی 2 الفاظ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. ایکسٹریملی ایکسیپشنل سچویشن ابھی نہیں آئی کیا؟ میں خدا نہ خواستہ کوئی میں انڈیوس نہیں کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ کر دیا جائے, لیکن اگر میں ڈیتھ کاؤنٹ دیکھوں, وار آن ٹیرر کو الگ کریں صاحب, جو شوق میں ہم نے, شوق ہی کہوں گا میں, جو ہم نے ڈیتھ ٹول ہے, ڈیمیج ٹو بزنس ہے, انڈسٹری ہے, لا اینڈ آرڈر, کڈنیپنگز ہیں, از دس ناٹ این ایکسٹریملی ایکسیپشنل سچویشن؟ جی ہاں, ناٹ لانگ اوور ڈیو, تو ابھی کی بات ہی نہیں ہے فیصل, اتنے ٹائم سے بولے جا رہے ہیں. کہاں ہے ریٹ آف دا اسٹیٹ؟ کسی چیز میں آپ کو ریٹ آف دا اسٹیٹ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ آپ نے شیرشاہ آپریشن دیکھا, یہ تو بہت بڑا آئی اوپنر ہے. ہاں, شیرشاہ تو میں بھول ہی گیا تھا. دین آپ شیرشاہ میں جو بروٹل مرڈرز ہوئے, بچر ہوئے, اور پھر امپیونٹی کے ساتھ وہ کرمنلز نے سرنڈر کر کے کورٹ میں آئے, اور آپ سمجھتے ہو کوئی وٹنس آگے کھڑا ہوگا جس ملک میں نہ وٹنس پروٹیکشن پروگرام ہے, نہ کسی چیز کی ہے, نہ کسی کی سیفٹی اور سیکیورٹی ہے, وہ پھر آ کے کورٹ میں بولے گا؟ تن دناتے ہوئے میں نے اپنی لائف میں اپنے پورا سی پی ایل سی 17 ایئرز میں نے نہیں دیکھا کرمنلز اتنی بولڈلی اپنے آپ کو سرنڈر کر کے اور ود اے اسمائل ایکوٹ ہو کے گھر جائیں. تو And then they come back to kill and more then they people. come back to kill. And آپ یہ دیکھیے جو اب کل ہوا ہے, اب کافی سارے اینکرز اسلام آباد, لاہور بیٹھ کے ہمیں باتیں کر رہے ہیں, ڈیموگرافکس کراچی کا پتہ ہی نہیں ان کو کہاں ہے. کیوں پروسیشن اور ویک ڈے الاؤ کیا؟ پورا آفس ایریا ہے. آئی آئی چندری گوڑ از دا ہارٹ